अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज। मैं हूं बिलाल समान। पेश खिदमत हैं अब तक की खास खबरें। दी सेम्स पब्लिक स्कूल। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। अब आपको अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं और ना ही दूर दराज जाने की भी जरूरत है, क्योंकि अब आप अपने इलाके कजाफी टाउन नफीस बेकरी इफ्तिताह हो चुका है। दी सेम्स पब्लिक स्कूल का जो देता है बेहतर मुस्तकबिल की जमानत, एक ऐसा मयारी तालीमी निज़ाम जो अपनी मिसाल आप है। काबिल और हाई क्वालिफाइड तजर्बेकार टीचर्स, कुशादा क्लासरूम्स, सफाई सुथराई का खास ख्याल, स्टैंड बाय जनरेटर्स और वो सब जो बेहतर सेहत और तालीम की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा टारगेट है आपके बच्चों का बेहतर से बेहतर मुस्तकबिल। तो अब आप देर ना करें और अपने बच्चों का एडमिशन करवाएं नर्सरी से मैट्रिक तक, क्योंकि द सेम्स पब्लिक स्कूल देता है आपके बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल की जमानत। ज़ेर निगरान सर सलीम नवाज जदून द सेम्स पब्लिक स्कूल कजाफी टाउन का इफ्तिताह हुआ, जिसमें चीफ गेस्ट मिस्टर इकबाल जदून हिलाल पाकिस्तान, मिस्टर खलीलुर रहमान जदून, जदून स्कूल, जदून कॉलेज, नर्सिंग कॉलेज, मशल कॉलेज, चेयरमैन सईदुल्लाह, मिस्टर रोशन अली। राब्ता नंबर्स नोट कीजिए 0313 027 6488, 0313 0276 488। दूसरा राब्ता नंबर नोट कीजिए 0347291773, 0347291733। मोहम्मद एजाज, आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। इस वक्त मैं कजाफी टाउन यहाँ पर मौजूद हूँ। आज यहाँ पर सिम्स पब्लिक स्कूल का इफ्तिताह है, तो नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। आपको हम विज़िट कराते हैं स्कूल का और स्कूल के जो ऑनर है उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। मैं 3 स्टार का चैनल का नहायत ही मशकूर हूँ जो उन्होंने यहाँ पे विज़िट किया और यहाँ पे तशरीफ़ लाए। अच्छा, स्कूल की ओपनिंग तो माशाल्लाह ज़बरदस्त हुई है और हमने उसकी कवरिंग भी की और स्क्रीन पे हम दिखाएंगे भी। तो अब मियार के बारे में बताइएगा। हमारा मेयार ये है कि यहाँ पे इस इलाके में काफ़ी ज़रूरियात थी तालीम की, क्योंकि यहाँ पे फुकदान था बहुत ज़्यादा तालीम का। एक रटाफिकेशंस बहुत ज़्यादा हो गया था और एक रटी पिटी चीज़ें स्टूडेंट को पढ़ाई जा रही थी। हमारा सबसे पहले ये मेयार था कि हमने ये इस चीज़ को ख़त्म करना है। जैसे कि हम एग्ज़ाम्पल देते हैं दूसरी कंट्रीज़ का कि चाइना ने ये कर लिया, अमेरिका ने ये कर लिया और दूसरे इन्वेस्टर आके यहाँ पे पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इस चीज़ को क्यों हम ऐसा करें? सबसे पहले तो हम रटाफिकेशन को हटाएंगे। एक बुक्स का बच्चे को कीड़ा नहीं बनाएंगे, एक रट्टी हुई चीज़ें नहीं पढ़ाएंगे, उसको एक क्रिएटिव बच्चा बनाएंगे जो खुद क्रिएशन करे। और जैसे हमारे पास बाहर के चाइनाज़ के आके यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे क्यों करें? क्योंकि उनमें क्रिएशन है, वो चीज़ को क्रिएट करते हैं। बिल्कुल। और यहाँ पे हम अगर बच्चे को टेक्निकल व्यू से पढ़ाएं, ये नहीं पढ़ाएं कि इसने जाके आगे जॉब भी करनी है। ये है कि इसने आगे कोई ना कोई डिपार्टमेंट चूज़ करना है अपनी फेवरेट। जैसे इसने फॉर एग्जाम्पल किसी कंपनीज में लगाना है या किसी मैकेनिकल में जाना है, तो उसका एक अपना विजन हो एक बच्चे का। इसलिए हम रटाफिकेशन ख़त्म करना चाहते हैं। तो ये मेरा एक माइंड था। एजुकेशन में 12 साल हो गए, उस तजर्बे को लेके मुख्तलिफ़ इदारों में पढ़ा के हमने ये सीखा और पढ़ के भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह बीएड भी हूँ। तो ये सीखा कि बच्चों को ये रिवायती जो तालीम है ना, इससे हटाना चाहिए, क्योंकि हमारा आज 90s के दौर का अभी भी हम तालीम वही 90s का दे रहे हैं। थोड़ा सा हम जब बच्चे अब 2023 चल रहा है, तो इस हिसाब से एजुकेशन इसके लिए होने चाहिए। तो इसलिए हमारे पास स्कूल में वसी क्लासेस हैं, खुशादा क्लासेस हैं और डिजिटल पे आ रहे हैं। हम आस्ते आस्ते डिजिटल पे आएंगे और इसलिए बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं कि उन्होंने सिर्फ तालीम को बिज़नेस बनाया हुआ है। तो क्या आप कितने परसेंट बच्चों को फ्री तालीम दें? हम ये है कि जैसे गवर्नमेंट ने भी कहा हुआ है कि 10% बच्चे फ्री होंगे ना, तो इंशाल्लाह हम इससे भी ज़्यादा कर सकते हैं। फ्री जो बच्चे हैं, जो पढ़ना चाहते हैं बच्चे लेकिन उन पे वसाइल कम है उनके पेरेंट्स के बाद, वो बच्चे हमारे पास फ्री बहुत पढ़ेंगे। सारे ऐसे लोग वालिदैन हैं कि वो फ़ीस अफोर्ड ना करने की वजह से उनके बच्चे तालीम से महरूम रह जाते हैं, क्योंकि दिहाड़ीदार मज़दूर होते हैं। अब इस महंगाई के दौर में बच्चों को एक तालीम का जो है इंतहाई एक दरीना मसला बन चुका है। तो ये क्या बेनिफिट आपने दिया हुआ है गरीबों के लिए? गरीबों के लिए ये है कि हम जो अफोर्ड नहीं कर सकते, अल्हम्दुलिल्लाह अब इस एरिए में वो तालीम जो बच्चे नहीं अफोर्ड कर सकते वो भी यहाँ पे पढ़ेंगे। सिम्स पब्लिक स्कूल का आज ओपनिंग थी
اور بڑے خصوصی مہمان یہاں پر تشریف لائیں. علاقے کے معززین شخصیت یہاں پر سیاسی پارٹی کے بھی یہاں پر معززین یہاں پر تشریف لے کر آئے ہیں. پاکستان پیپل پارٹی کے بھی ہیں اور پاکستان PTI کے بھی ہیں, اور مزید آپ کو تعارف بھی کراتے ہیں اور ان کی گفتگو, ان کے تاثرات آپ تک پہنچاتے ہیں کہ کیا ملک کے اس وقت معیشت جو ہے وہ کہاں جا رہی ہے, اور دیہڑی دار جو مزدور ہے وہ پس رہا ہے, اور تنخواہ دار جو تنخواہ دار لوگ ہیں وہ بھی اس مہنگائی کی وجہ سے ان کی مشکلیں درپیش ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آج ان کے کیا خیالات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ بھی تشریف لائے, اور ہمارے کافی مہمان ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تشریف لائے. آپ کے توسط سے میں یہ میسیج فارورڈ کرنا چاہوں گا کہ جو ہمارا انیشیٹو ہے, سرسلیم کا انیشیٹو ہے اس علاقے کے بچوں کے لیے, اس علاقے کے بچوں کے مستقبل کے لیے, میں امید کرتا ہوں کہ وہ اس پہ پورا اتریں گے. جو انہوں نے وہ ویژن مشن جو اس حوالے سے بتایا کہ اسکول کھولنے کا مقصد, اصل مقصد کیا ہے, میں امید کرتا ہوں اس پہ پورا اتریں گے. جو مقصد انہوں نے بتایا وہ آپ کے علم میں بھی ہے, اور میں آگے بھی امید کرتا ہوں کہ لوگوں کو سمجھ آئے اور اس چیز کو آگے آپ ہمارے ناظرین کو بتا دینا کیا مقصد ہے. جی, مقصد تو جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان ہمارے ملک کے حوالے سے, خاص طور پہ سندھ کی تعلیم کے حوالے سے لٹریسی ریٹ انتہائی کم ہے. تو لٹریسی ریٹ کے مطلب یہاں پہ بہت سے وہ فیملیز ہیں, بچے ہیں, بہت سے وجوہات کے بنا پر وہ بچہ جو پڑھنے کے لائق ہے, جو پڑھنا چاہتا ہے, وہ کسی وجوہات پہ کسی ہوٹل میں چوٹو بنا کرتا ہے. بالکل. تو مقصد یہی ہے کہ وہ چوٹو اس اسکول میں ہے, اس اسکول میں ہے, اپنی تعلیم حاصل کرے, اپنے ایجوکیشن, اپنے ایک معاشرے میں, اپنے معاشرے میں اپنا جو کردار ہے وہ ادا کر سکے, جس سے ہمارا ملک بڑھے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقبال خان جدون مخاطب ہوں قذافی ٹون سے. ہمارے علاقے کے اندر الحمدللہ ایک دبنگ MNA آغا رفیع اللہ صاحب جو رات دن یہاں پر محنت کر رہے ہیں, اور آپ لوگ کو نظر آ رہا ہے کہ کافی یہاں پہ انہوں نے ترقیاتی کام کیے ہیں. اب میران ہائی وے بھی بن رہا ہے, اور یہ آپ کا ڈاولنس کمپنی کے ساتھ بہت بڑا پروجیکٹ اس نے روڈ بنوایا. اب مزید جو ہے یہاں پہ کالج کا بھی افتتاح ہونے والا ہے, اور یہاں پہ اسٹیڈیم بھی بنوا دیا ہے اسٹار گراؤنڈ کے نام سے, جو ہے وہ ایک بہت بڑا اسٹیڈیم, کم از کم 10 ارب روپے کا کام ہوا ہے. تو بہرحال وقتاً فوقتاً جتنا بھی ان کو فنڈ مل رہا ہے وہ اس علاقے میں ہو رہا ہے. اور میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کم از کم یہ کہ آپ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کا صوبہ ہے, جو بھی ترقیاتی کام ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سب سے زیادہ پرائرٹی پہ کر سکتے ہیں. لہذا آپ تمام لوگ توجہ دیں اس کام کو اور ساتھ دیں. انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آپ کے ساتھ رہیں گے. ایک تو آپ یہ سوال کریں کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. جو پاکستان کا آئین ہے تو اس کے مطابق تو پاکستان میں الیکشن ہونے چاہیے, لیکن جو پاکستان کے حالات ہے اور جو پرانے ہماری تاریخ ہے تو ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ہم تو ریزن کے میں تو یہی آپ کہہ رہا ہوں کہ جو پاکستان کی ہسٹری آپ نے پہلے دیکھی ہے تو یہاں پر قانون اور آئین کے اوپر تھوڑا کم کام ہوتا ہے, اور جس طریقے سے ملک پہلے سے چلا ہوا رہا ہے وہ پریکٹسز چل رہی ہے, تو لوگوں کا یہی شک ہے کہ شاید اسی طرح چلتا ہو. لیکن ہماری بھرپور کوشش ہوگی سندھ کی اسمبلی تو اپنا پورا مدت پوری کرے, اس کے بعد پھر الیکشن میں اترے. کیا سمجھتے ہیں کہ معیشت جو ہے یہ بہتری کی طرف آئے گی؟ معیشت تو میرے خیال سے کہ اگر عمران خان تو کیا کوئی بھی یہاں نیچے اترا ہے اس معیشت کو صحیح نہیں کر سکتا. عمران خان میرا لیڈر ہے, دوسروں سے بہت بہتر ہے, لیکن معیشت کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ ایز اے قوم اگر ہم سوچیں گے تو شاید معیشت چینج ہو جائے, اور نہیں ہو سکتا. میسج اس موقع پہ کوئی میسج دینا چاہتے ہیں آپ؟ میں صرف یہ میسج دوں گا چاہے کوئی کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھے, عوام سے جھوٹ نہ بولے. یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہمارا فیس بک پیج, یا آپ ہمیں YouTube پہ بھی فالو کر سکتے ہیں. دیکھتے رہیے 3 اسٹار نیوز.